बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और मैं बहुत देर से ये सोच रहा था कि जुमेरात के रोज़ जो डोनाल्ड ट्रंप ने ख़िताब करना है उसका कोई सब्जेक्ट जो है अभी तक सामने नहीं आया। ख़िताब बहुत अहम है, सेनेट को वो ख़त लिख चुके हैं, ईरान पर हमले की वजूहात बयान कर चुका है, लेकिन अब डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसी धमकी लगाई है जिसका इससे पहले उन्होंने कभी इजहार नहीं किया। हमेशा ये कहा कि ईरान का न्यूक्लियर अफजुर्दा यूरेनियम ऐसी गहराई में मौजूद है जहाँ से निकालना सिर्फ अमेरिका का ही काम है, लेकिन वो भी ईरान की मदद से या ईरान की मदद से उसको निकाला जा सकता है और या जो है उसको ज़ाया किया जा सकता है। ये कहाँ पर वाक़या था? ये असफहान के करीब एक है कोहे कोलांग, इसको पिक्सलिक जो है ये भी माउंटेन कहा जाता है, और यहाँ पर मौजूद 2000 फीट यानी 600 मीटर की गहराई में ये न्यूक्लियर अफजुर्दा यूरेनियम जो है रखा गया है। और अब इसको तबाह करने का इरादा ज़ाहिर किया है डोनाल्ड ट्रंप ने, और उनका कहना है कि अगर ईरान ने अपनी जो कार्रवाइयाँ हैं वो बंद ना की, हालांकि हमलावर डोनाल्ड ट्रंप है पर, तो वो कोहे कोलांग पर जिसको कोहे कोलांग ही लिखा जाएगा और पढ़ा जाएगा, लेकिन ये कहा गया है कि ये यहाँ पर वो अफजुर्दा यूरेनियम जो कि ईरान की असल कुव्वत है 410 किलोग्राम अफजुर्दा यूरेनियम, जिससे 10 के करीब एटम बम बनाए जा सकते हैं। सबसे बड़ा ख़तरा अमेरिका को इसी यूरेनियम से है। इसी यूरेनियम को लेकर कभी कहा गया कि अगर ये ईरान किसी और मुल्क के हवाले कर दे, रशिया ने भी ऑफ़र किया था कि यूरेनियम उसके हवाले कर दिया जाए अमानतन, और 5 साल के बाद या 10 साल के बाद जब ईरान को इसकी ज़रूरत हो तो उसको पावर जनरेशन के लिए वापस ले ले। ईरान ने कहा था कि वो मर जाएंगे, मिट जाएंगे, ये यूरेनियम किसी के हाथ में नहीं आएगा। 2000 फीट की गहराई में पड़ा यूरेनियम निकालना कोई आसान काम नहीं है, और अगर इस यूरेनियम को जो है ब्लास्ट होता है तो उससे जो ताबकारी फैलेगी वो तो दुनिया के कई ममालिक को अपनी लपेट में ले लेगी, क्योंकि ये इस हद तक यूरेनियम अफजुर्दा हो चुका है कि इसकी लीकेज जो है ये बड़ी तबाही का बायस बन सकती है। और अब डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये बयान सामने आया है आज ही, अभी इस वक्त जो है उन्होंने कहा है कि ये जो पिकेक्स माउंटेन है जो कि न्यूक्लियर हब है, नंतस के से चंद किलोमीटर दूर ये साइट मौजूद है। नंतस से चंद किलोमीटर दूर इस साइट में गहराई में वो अफजुर्दा यूरेनियम जिसका बहुत शोर है, जिसका बहुत खौफ है अमेरिका को, वो पड़ा है, और अब डोनाल्ड ट्रंप ने उसको तबाह करने की बात कर दी है। तो इसका मतलब ये है कि डोनाल्ड ट्रंप आने वाले दिनों में कोई बड़ा हमला कर सकते हैं। ये जुमेरात का ख़िताब जो है मुझे यूँ हज़म नहीं हो रहा था, और मैं बार बार ये कह रहा था कि ये जो है 16 तारीख का ख़िताब वहाँ 15 होगी, हमारे यहाँ 16 होगी मेरा ख्याल है। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है क्यों करना चाहते हैं, और इन्होंने अभी तक उसका कोई सब्जेक्ट भी नहीं बताया है। आहिस्ता आहिस्ता ये जंग जो कि आपने हमस में शुरू हुई थी बढ़ती चली जा रही है। इससे पहले 40 रोज़ा जंग रही, लेकिन कभी डोनाल्ड ट्रंप ने इस यूरेनियम को हासिल करने के लिए या हमला तबाह करने के लिए हमले की बात नहीं की है। ये पहली मर्तबा है कि इस पर हमला करने की बात की है। इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा था कि ये इतनी गहराई में मौजूद है कि यहाँ तक कोई पहुँच नहीं सकता है, इसको निकाला नहीं जा सकता है, और अगर कभी निकालने की ज़रूरत भी पेश आई तो अमेरिका के पास ही ये सारी टेक्नोलॉजी है कि इस अफजुर्दा यूरेनियम को महफूज तरीके से निकाल लिया जाए। लेकिन इसके अलावा किसी दूसरे मुल्क में ये टेक्नोलॉजी नहीं है। ईरान निकाल सकता है, क्योंकि ईरान को ईरान ने ही यहाँ तक यानी इतनी गहराई में 600 मीटर 2000 फीट की गहराई में पहुँचाया है। ये सॉलिड पत्थरों पर मुश्तमिल जो है बंकर्स हैं जो कि ग्रेनाइट के पहाड़ हैं। ये ग्रेनाइट दुनिया का सबसे सख्त पत्थर कहलाता है, और इस पर बंकर बस्टर बॉम्ब्स भी जो हैं वो असर नहीं करते हैं। अब जो बात आई है, एनालिस्ट जो कहते हैं वो कहते हैं कि 30,000 पाउंड वज़नी बम गिराया जा सकता है इस ज़ेरे ज़मीन 2000 फुट की गहराई में मौजूद अफजुर्दा यूरेनियम को तबाह करने के लिए। यानी इसकी तबाही जो है अंडरग्राउंड ही हो जाए और वहीं पर इसकी ताबकारी जो है ख़त्म हो जाए। अमेरिका क्या ऐसा प्लान कर रहा है? अगर ऐसा भी प्लान कर रहा है तब भी ताबकारी के अखराज की जो है वो बाकी रहे, ख़तरा बाकी रहेगा।
اور یہ پوری دنیا کے لیے خطرہ ہوگا۔ یہ تابکاری اگر پھیلتی ہے تو مڈل ایسٹ کے بہت سارے ممالک اس کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں، ایران کے بہت سارے ہمسایہ ممالک جو ہیں اس تابکاری کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں، اور خود امریکہ بھی جو ہے اس کو بھی نقصان ہو سکتا ہے، اسرائیل تک جا سکتی ہے۔ جنگ جو ہے یہاں سے نکل کر نیوکلیئر میں چلی جائے گی، یعنی روایتی جنگ جو ہے نیوکلیئر جنگ میں تبدیل ہو جائے گی۔ تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ واقعی ایسی غلطی کریں گے کہ وہ نیوکلیئر سائٹ کو چھیڑیں گے یا اس پر حملہ کریں گے؟ اگر وہ ایسا کریں گے تو پھر دیمونا میں موجود اسرائیل کے جو نیوکلیئر سائٹ ہے اس پر بھی حملہ ہو جائے گا۔ آگ جو ہے پھر وہ ایک طرف تو نہیں رہے گی، دونوں طرف برابر کی لگے گی، اور اگر یہ ہوا تو یہ تو پھر پورا خطہ ہی ہمیں ایٹمی دھوئیں یا ایٹمی تابکاری میں جلتا ہوا یا ڈوبتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو امریکہ صرف دھمکا رہا ہے، دھمکی لگا رہا ہے، مقصد وہی ہے کہ ایران آپ نے حرمز کی جو ہے عملداری چھوڑ دے، آپ نے حرمز امریکہ کے پاس رہے، امریکہ جو ہے اس پر ٹیکس وصول کرے، عرب ممالک سے ٹیکس وصول کرے گا، اور ایران سے تو کر نہیں سکتا، عرب ممالک سے ٹیکس وصول کرے، اور جو اس کے اخراجات اب تک جنگ پر ہو چکے ہیں جو کہ اربوں ڈالر ہیں وہ وصول کر لیے جائیں۔ امریکہ اس پر ٹول پلازا بنانا چاہتا ہے۔ پہلی مرتبہ اس جنگ میں اس نے اتنی گہرائی میں موجود یورینیم کو تباہ کرنے کی بات کی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ دھمکی جو ہے اس وقت عالمی میڈیا پر بہت تیزی کے ساتھ پھیلائی جا رہی ہے۔ پکیکس ماؤنٹین از اے ہیولی فروٹیفائڈ سائٹ نیوکلیئر ایرانز آلریڈی ڈیمیجڈ۔ یہ جو ہے سٹوریز جو ہیں مختلف سٹوری جو ہیں وہ آ رہی ہیں، کوئی نیشنل ہے، کوئی ہل وائے ہے، پالیسی ہے، کوئی مطلب مختلف میڈیا ہاؤسز جو ہیں اس سٹوری کو دے رہے ہیں۔ اور کیا ڈونلڈ ٹرمپ یہ غلطی کریں گے؟ اگر ڈونلڈ ٹرمپ یہ غلطی کریں گے تو پھر اس کا نتیجہ ماں سوائے تباہی کے کچھ نہیں ہوگا۔ ایران کا جو نیوکلیئر سائٹس ہیں بہت ہی محفوظ ہیں، پہاڑوں کے اندر ہیں، اور ان پہاڑوں کے اندر بھی بہت زیادہ گہرائی میں ہیں، گرینائٹ کے پہاڑ ہیں جو کہ اپنی سختی کی وجہ سے مشہور ہیں۔ اور یہ بڑی تباہی جو ہے صرف ڈونلڈ ٹرمپ کی اس ضد کے وجہ سے ہے جس میں وہ اپنے ہرمز پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ اب انہوں نے نیوکلیئر سائٹ کا نام لے دیا، اس کے بعد سے پوری دنیا میں ایک جو ہے تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے۔ کوہ کولانگ جس میں یہ نیوکلیئر سائٹ موجود ہے، اطلاعات کے مطابق اس میں موجود ہے، اگر اس کو تباہ کیا جاتا ہے یا نیوکلیئر سائٹ پر تابکاری پھیلتی ہے تو اس کا ذمہ دار ڈونلڈ ٹرمپ ہوں گے۔ پوری دنیا کی تمام میڈیا ہاؤسز میں یہ خبر بہت ہی تشویش کے ساتھ نشر کی جا رہی ہے کہ امریکہ ایران کی اس نیوکلیئر سائٹ پر جو ہے وہ حملہ کرنا چاہتا ہے یا حملہ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ 30,000 پاؤنڈ کا میں نے آپ کو بتایا کہ پینٹاگون کے خیال میں اگر 30,000 پاؤنڈ وزنی بامز گرائے جائیں جو کہ بنکر بسٹرز ہوں گے تو یہاں تک جو ہے تباہ کیا جا سکتا ہے ان کو، لیکن اس تباہی کے نتیجے میں تابکاری بھی پھیل سکتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ ضد پر اڑے ہیں، اور اس ضد کی وجہ سے پوری دنیا کا امن جو ہے خطرے میں ہے، پوری دنیا کا کاروبار، پوری دنیا کی تجارت، پوری دنیا کا توانائی کے وسائل جو ہیں وہ تو خطرے میں ہیں ہی۔ اب یہ تابکاری کی وجہ سے دنیا کو ایک بڑا خطرہ جو ہے وہ لاحق ہو سکتا ہے۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی دھمکی پر عمل کرنے کی کوشش کی تو یہ جنگ روایتی جنگ سے نکل کر نیوکلیئر وار میں تبدیل ہو جائے گی، اور نیوکلیئر وار میں کسی کا کچھ نہیں بچے گا، سب کچھ تباہ ہو جائے گا، اور یہ انسانیت کے لیے ایک بڑے ثانیے سے کم نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔